अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल नावल लवर। तो आज जो है वो नफ़रत से मोहब्बत का नावल का नेक्स्ट पार्ट हम स्टार्ट करते हैं। सब खाना तैयार होकर गाड़ी में रखवाया जा चुका था। राहब भी अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया, अमिल भी गाड़ी में बैठ गई। सड़क पर चढ़ते सामने से आते हुए तेज़ रफ्तार ट्रक अचानक अमिल की गाड़ी से टकराया। गाड़ी तेज़ रफ्तार से सामने दरख्त से जा रुकी। जैसे राहब ने देखा वो जल्दी से गाड़ी से बाहर निकला। अमिल अमिल वो चीखता हुआ आगे बढ़ा और जल्दी से कार का दरवाज़ा खोला। लेकिन खुदा की फजल से वो और खान बाबा बिल्कुल ठीक थे, बस इनको हल्की चोटें आई थी। अमिल का माथा बुरी तरह ज़ख्मी हुआ था और साथ ही बाजू पर भी इसे कुछ खराशें आई थीं। अमिल तुम ठीक हो? राहब ने अमिल को सहारा देते हुए कहा। वहाँ पर मौजूद लोगों ने खान बाबा को भी बाहर निकाला, लेकिन खाना सारा ज़ाया हो चुका था। जिसे अमिल ने देखा वो वहीं तक खड़ी रह गई। अमिल तुम ठीक हो? राहब ने एक बार फिर पूछा। खाना सब बर्बाद हो गया, सब बर्बाद हो गया। इसकी आवाज़ अटकने लगी। संभालो खुद को अमिल, कुछ नहीं होता, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं। जो होना था वो हो गया। कैसे हो गया, क्यों हुआ? मैं क्या कहूँगी सबको? सब लोग इंतज़ार कर रहे होंगे। इसकी सिसकियों की आवाज़ राहब सुन रहा था। अमिल अमिल इधर देखो, मेरी तरफ। राहब ने अमिल को बाजों से पकड़ा और अपनी तरफ किया, जिसका चेहरा आंसुओं से भीग चुका था। परेशान मत हो, कुछ नहीं हुआ। कुछ नहीं होता तुम्हारे साथ, कोई कुछ नहीं कहेगा तुम्हें। आज पहली बार अमिल को एहसास हुआ कि कोई तो है जो परेशानी में दूर करने में इसकी मदद कर सकता है। नहीं राहब, अब कुछ नहीं होगा। कैसे नहीं होगा? देखो सारे बॉक्सेस ज़ाया हो गए। ऐसा करो, खान बाबा को कहो जितने खाने के बॉक्सेस अभी बचे हैं वो दे आए, और जो रह गए हैं वो हम रेस्टोरेंट से खाना रेडी करवा लेते हैं। बस प्लीज़ तुम रो मत, तुम्हें पता है मैं तुम्हें रोता हुआ नहीं देख सकता। वो दोनों रेस्टोरेंट में मौजूद थे। तकरीबन 40 के करीब बॉक्सेस ज़ाया हो चुके थे। राहब ने रेस्टोरेंट की सारी बुकिंग करवा ली थी। सर आप फ़िक्र मत करें, बस 2 घंटे के अंदर सारा खाना तैयार हो जाएगा, रेस्टोरेंट के मैनेजर ने राहब से कहा। ये लो, राहब ने टिशू का पैक अमिल के आगे करते हुए कहा। थैंक यू। अमिल ने टिशू लिया और अपनी आंखों को साफ किया, जो आंसुओं से भीग चुकी थी। कुछ नहीं हुआ अमिल, तुम प्लीज़ ऐसा ना रो, राहब ने तसल्ली दी। तो और क्या करूं? आपको पता है कितनी मेहनत से हम खाना तैयार करते हैं। मैं क्या बताऊंगी बॉस को? कुछ नहीं बताओगी, राहब ने तसल्ली देते हुए कहा। क्या मतलब? मतलब वही खाना हम बनवा रहे हैं, फिर तुम क्यों परेशान हो रही हो? अमिल मैं ये नहीं कहता कि तुम परेशान ना हो, लेकिन ये लाइफ है इम्तिहान से भरी पड़ी। इंसान तब मायूस और बेबस होता है जब वो उम्मीद छोड़ देता है। उम्मीद तब छूटती है जब इसका यकीन अल्लाह से कमज़ोर हो जाता है, और जहाँ तक मेरा ख्याल है अमिल ऐसा नहीं है। ये सुनते ही अमिल ने बेख्तियार राहब की तरफ देखा। ये लीजिए सर, आपने जो ऑर्डर दिया था वो तैयार है, आप पेमेंट करवाएं, रेस्टोरेंट के मैनेजर ने राहब को बताया। थैंक यू सो मच सर जी, ज़रूर आप बिल ला दें, राहब ने चेयर से उठते हुए कहा। ओके सर, आप वेट करें, मैं आता हूँ, मैनेजर ने कहा और रिसेप्शन की तरफ बढ़ गया। शुक्रिया राहब, आप ऐसा करें वो बॉक्सेस लें, मैं तब तक पेमेंट करवा कर आती हूँ, अमीर ने जैसा कहा। राहब ने फ़ौरन बात काटी। 1 मिनट मैडम, क्या कहा? पेमेंट क्यों, क्या हुआ? अमीर ने हैरत से पूछा। हुआ तो कुछ नहीं, लेकिन आप गाड़ी में बैठिए, मैं सारी पेमेंट करवा कर आता हूँ, राहब ने नरम लहजे में कहा। नहीं नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं, अगर आपने आ गई, आपने मेरी बहुत मदद की, वैसे भी नुकसान मेरा हुआ, इसकी भरपाई मैं ही करूँगी, अमन ने शास्तगी से जवाब दिया। नहीं नहीं मैडम। अच्छा, रेस्टोरेंट में आते सबसे पहले ऑर्डर किसने दिया? राहब ने मुस्कुराते हुए कहा। आपने, अमन ने उछते हुए कहा। हाँ तो वो हाँ तो जो ऑर्डर देता है वही पेमेंट देता है, राहब ने रिसेप्शन पर खड़े होते हुए कहा। पर अभी अमिल कुछ बोलती ही राहब ने अपना क्रेडिट कार्ड मैनेजर के हाथों में थमाया। ये लीजिए सर। थैंक यू सो मच सर। मैनेजर ने कार्ड स्विप करने के बाद राहब को पकड़ा दिया। आज आपको मेरी वजह से बहुत तकलीफ़ उठानी पड़ी, इसलिए मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, अमिल ने राहब को कहा, जो गाड़ी चलाने में मसरूफ़ था। प्लीज़ अमिल, मुझे बार बार कहकर शर्मिंदा मत करें, मैंने कोई बड़ा काम नहीं किया, अगर आपकी जगह कोई और भी होता तब भी मैं यही करता।
थैंक यू, अमिल ने नज़र झुकाते हुए कहा। आप पिछले 1 घंटे से मुझे कई दफ़ा कह चुकी हैं, राहत ने मुस्कुराते हुए कहा। अच्छा आप काउंट कर रहे थे? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। एक बात कहूँ? राहत ने गाड़ी को टर्न करते हुए कहा। जी कहिए, अमिल राहत की तरफ मुतवज्जा हुई। आप मुस्कुराती हुई बहुत अच्छी लगती हैं, ऐसे ही मुस्कुराती रहा करें, क्योंकि ज़िंदगी मुखसर सी है, क्या पता फिर मुस्कुराने का मौका मिले या ना मिले। जैसे राहत ने कहा, अमिल मुस्कुराते हुए बोली। अच्छा, इससे पहले कितनी लड़कियों को कह चुके हैं? अमिल के इस सवाल पर राहत ने गाड़ी रोकी, अपनी उंगलियों के परों पर गिनते हुए कहा। सिर्फ एक ही लड़की को, जो मेरे सामने बैठी है। राहत को इस बात पर अमिल ने ज़ोरदार कहका लगाया। जी बस यहाँ गाड़ी रोक दे, अमिल ने कहा और राहत ने गाड़ी रोक दी। गुड नाइट, वो ये कहते हुए निकलने लगी कि एक बार फिर वो रुक गई। प्लीज़ अपना ख्याल रखिएगा और घर जाते ही बैंडेज दोबारा कर लीजिएगा। राहत की बात पर वो 1 मिनट के लिए बेसाख्ता राहत की तरफ देखा और मुस्कुराते हुए गाड़ी से निकल गई। अस्सलाम वालेकुम। जैसे ही अमिल अंदर दाखिल हुई, सामने आलिया, अजमल साहब, अरहम बैठे थे। जिसे इन सब ने अमिल को देखा, वो सब उठे और खड़े हो गए। आ गई मेहरानी, मुझे तो लगता था सारी रात गुजार कर आओगी। जैसे आलिया ने तंज किया, अरहम फ़ौरन बोला। अम्मी 1 मिनट, आप चुप कर जाएं, अमिल को बोलने तो दें। अरहम ने आगे होते हुए कहा। हाँ हाँ, माँ को ही चुप करवाओ, इसको तो कोई कुछ कहेगा नहीं, अपनी मनमानी करती है। आलिया बड़बड़ाते हुए अंदर चलेगी। ये चोटें कैसी आई बेटा? अजमल साहब ने अमिल के चेहरे को देखते हुए कहा। वो चाचा जान, एक छोटा सा एक्सीडेंट हो गया। तो ऐसे अमिल ने सारा वाक़या बताया। आप ठीक है ना? अरहम ने परेशानी से कहा। हाँ अरहम ने, बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा बेटा, अब तुम कमरे में रेस्ट करो। जिसे अजमल साहब ने कहा, अमिल अपने कमरे की तरफ चलेगी। आप आज काम पर नहीं जाएंगी? शांजे ने अमिल को कहा। नहीं शांजे, मैं घर पर क्या करूँगी, और वैसे भी अब मैं ठीक हो चुकी हूँ। नहीं अमिल, तुम ठीक नहीं हुई, मैं तुम्हारे बॉस से बात कर ली, इन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है, शांजे ने रुकते हुए कहा। शांजे ज़िद मत करो, पीछे हट जाओ, पीछे हटो। अमिल जैसे आगे बढ़ने लगी, सामने अरहम खड़ा था। कहाँ जा रही हो? कहीं भी नहीं, रास्ता दो। नहीं दूंगा अरहम। शांजे ज़िद मत करो, जाने दो मुझे। अब्बा इधर आइए ज़रा, शांजे ने बुलंद आवाज़ में कहने लगी। अमिल ने जल्दी से शांजे के मुंह पर हाथ रखते हुए कहा। अच्छा नहीं जाती, चाचा जान को मत बुलाओ। ये हुई ना बात, अरहम ने हंसते हुए कहा। इसे मजबूरन अपने कमरे में वापस जाना पड़ा। वो अपने कमरे में लेटी थी कि अचानक इसके फ़ोन की घंटी बजी। अमिल ने जैसे फ़ोन स्क्रीन पर कोई और नंबर देखा, वो पहले कुछ देर सोचती रही और फिर फ़ोन उठा लिया। अस्सलाम वालेकुम, कौन? अमिल ने जल्दी से कहा। वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? कैसी हैं आप? जैसे राहत ने कहा, अमिल 1 मिनट के लिए दंग रह गई। आपको मेरा नंबर कहाँ से मिला? अमिल ने चौंकते हुए कहा। मुझे पता है आप मुझसे यही पूछेंगी, आपके बॉस से लिया था नंबर, क्यों आपको बुरा लगा? नहीं ऐसी कोई बात नहीं जी, मैं ठीक हूँ। चलिए ये तो ठीक हो गया। राहत मुंतज़िर था कि अमिल कुछ कहे। लगता है आप मसरूफ़ है, मैं बाद में बात करता हूँ, राहत ने कहा और फ़ोन बंद कर दिया। अमिल को बुरा महसूस हुआ, क्योंकि वो खुद समझ नहीं पाई वो बात करना चाह रहे थे और मैंने क्या किया। अमिल को अपनी इस हरकत पर बेहद शर्मिंदगी हुई। दिन गुजरते रहे। अब अमिल हर रोज़ राहत की कॉल का इंतज़ार करने लगी। अगर किसी दिन वो कॉल ना करता तो वह नाराज़ हो जाती। अमिल खुद भी नहीं जानती थी इसके साथ ये सब ऐसा क्यों हो रहा था। वो शख्स ना चाहते हुए भी अमिल की ज़िंदगी का एक हिस्सा बन चुका था। शायद ये राहत की अपनियत थी जिसकी तरफ अमिल खींचती ही चली जा रही थी। मुझे नहीं मालूम, वो मेरी ज़िंदगी का एक हिस्सा बनता जा रहा है। मैं जितनी भी कोशिश कर लेती हूँ, कभी इसका फ़ोन बंद नहीं कर सकती। शायद ये इसकी अपनायत थी जो वो मुझे देता है, मेरी हर ख्वाहिश का एहतराम। जो बात अभी मेरे दिल में होती, पता नहीं कैसे राहत को पता चल जाती। मेरी कई बार इस बात पर इसके साथ बहस होती, लेकिन वो हमेशा यही बात कहकर टाल देता। जब दिल लगी का मामला हुआ तो अक्सर दिल में जो बात हो पहले पता चल जाती है। वो मुझसे अक्सर ये जानने की कोशिश करता कि मेरे दिल में इसके लिए कितनी चाहत है, और मैं हमेशा इसके सामने वो खुद को संगे मरमर साबित करने की कोशिश करती रहती, लेकिन हर बार नाकाम रहती। इसके सामने खुद कमज़ोर महसूस करने लगती। मैं डरने लगती इसकी मोहब्बत से, क्योंकि वो सोच रहा था शायद कभी ऐसा नहीं हो सकेगा। चाची जान कभी नहीं मानेगी और मैं ना तो इसे रोक सकती थी, क्योंकि वो मेरी आदत बन चुका था।
अमिल अपने कमरे में बैठी डायरी लिखने में मसरूफ़ थी कि इसके दरवाज़े पर ज़ोर से दस्तक हुई। दरवाज़ा खोलो आलिया ज़ोर से दरवाज़े को फटक रही थी। अमिल डर गई क्योंकि दरवाज़े की दस्तक से अंदाज़ा लगाया जा सकता था कि वो कितने गुस्से में। अमिल ने जैसे ही दरवाज़ा खोला, क्या हुआ चाची जान? जैसे अमिल ने कहा, आलिया ने एक ज़ोरदार थप्पड़ इसके मुंह पर रसीद किया। क्या हुआ? सब कुछ बर्बाद करके पूछ रही हो क्या हुआ? अम्मी खुदा के लिए अमिल का कोई कसूर नहीं, शानजे ने आलिया को कहा। तू चुप कर, तो इसकी हिमायत करेगी? इस जादूगरनी ने तुझ पर जादू करने के साथ साथ मेरे बेटे पर भी जादू किया। क्या हुआ चाची जान, आप क्या कह रही हैं? आलिया अपना हाथ फिर उठाने लगी कि अरहम ने आलिया का हाथ रोक लिया। बस कर दे अम्मी, अब आपने अमिल पर हाथ उठाया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। क्या समझती हैं आप इसको बेजान है? वो क्यों इसके पीछे हाथ धोकर पड़ी हैं? क्या कसूर है इसका? यही कि वो हमारे साथ रहती है, यही कि इसके वालिदैन वफ़ात पा गए। अम्मी, मैं आपको बता चुका हूँ कि मैं अमिल से मोहब्बत करता हूँ। इन्होंने आज तक मुझसे नहीं कहा और ना ही ऐसी वैसी बात की। अगर मारना है तो मुझे मारिए, बताइए मैंने आपको। जैसे अरहम ने कहा, अमिल एकदम हैरान रह गई। वो बेख्तियार अरहम की तरफ देखने लगी। चाची जान, मैं आपको बताऊं, मैं अरहम से प्यार नहीं करती और ना ही करूंगी। वो सिर्फ मेरा भाई है और आज तक मैंने सिर्फ एक छोटे भाई की तरह ट्रीट किया, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। अमिल जैसे जैसे बोल रही थी, अरहम पर जैसे क़यामत का पहाड़ टूटा। इसकी फीलिंग जो वो अमिल के लिए महसूस करता, वो एक सेकंड में अमिल ने पैरों तले रोक दी। जिसे आलिया ने सुना, इसने अरहम को कहा, देख लिया इस डायन की इसकी शक्ल? बेटा, मैं तुझे आगे ही कहती रहती थी, इस लड़की का दिमाग ख़राब हो गया। इसको कहाँ हमारे गरीबों से प्यार होता, तू ही मैं की तरह इसके पीछे पीछे भागता है। चल यहाँ से, अभी अभी देर नहीं हुई। आलिया अरहम को खींचते हुए अपने साथ ले गई। अम्मी ने अपने कमरे का दरवाज़ा बंद कर लिया। वो अंदर ही अंदर टूटी थी। इसे इस बात का बिल्कुल भी इल्म ना था कि अरहम इसके बारे में ये सब कुछ सोचता है। वो आज खुद को सबसे बदनसीब तस्वुर कर रही थी। आज इसने अरहम को बहुत बुरी तरह हर्ट किया, मगर वो करती क्या? इसने कभी इससे प्यार नहीं किया। प्यार तो इसने सिर्फ एक शख्स से किया और बेइंतहा किया, जिस पर वो अपना सब कुछ फना कर चुकी थी, और वो कोई और नहीं, राहत मुर्तज़ा था। वो अकेली ही सुबह ऑफिस के लिए चली गई क्योंकि इसमें हिम्मत ही नहीं रही कि वो कैसे अरहम का सामना करे। सारा दिन काम करते हुए भी इसे सिर्फ रात को पेश आने वाला वाक़या याद आया। वो ख़ुद को कितना ही मसरूफ़ करने की कोशिश करती, मगर वो नाकाम रहती। अमिल के फ़ोन की घंटी बजी। इसने फ़ोन उठाया। हमेशा की तरह वो राहब था। अस्सलाम वालेकुम, राहब ने अपने धीमे लहजे से पहल की। वालेकुम सलाम, अमिल ने धीमे और मध्यम लहजे में कहा। क्या हुआ अमिल, सब कुछ ठीक है ना? राहब ने परेशानी से कहा। हाँ, सब कुछ ठीक है। नहीं अमिल, मुझे नहीं लगता तुम ठीक हो, बताओ क्या बात है? राहब ऐसे जैसे इसको सारी दुनिया की फ़िक्र लाहक हो गई हो। अमिल की आवाज़ भीगने लगी। अमिल, क्या हुआ? कुछ तो बताओ प्लीज़, ऐसे मत रो, क्या हुआ? प्लीज़ राहब, तुम आ जाओ। वो बच्चों की तरह रोने लगी। अच्छा तुम रो मत, मैं आता हूँ। राहब ने जल्दी से फ़ोन बंद किया। वो अपना कोट पहन रहा था जब मैनेजर इसके कमरे में दाखिल हुआ। सर, ये आज की मीटिंग का टाइम टेबल, जिसे मैनेजर ने कहा। राम फ़ौरन बोला, कैंसिल कर दो सब मीटिंग। वो उठते हुए जल्दी से कह रहा था। लेकिन सर क्यों? मैं कह रहा हूँ ना, कैंसिल करो, राहब ने गुस्से से कहा। जाती है। राहब ने जल्दी से गाड़ी निकाली और काफ़ी शॉप की तरफ रुख किया। इसके चेहरे पर परेशानी साफ झलक रही थी। इसके लबों पर एक नाम था और वो था अमिल नूर का। वो इस दुनिया में अपने पेरेंट्स और छोटे भाई के बाद अमिल थी जिसके आंसू के दर्द को खुद का दर्द महसूस करता। गाड़ी की स्पीड इसने और तेज़ की और जल्दी से पहुंचा। जैसे ही वो कॉफ़ी शॉप में दाखिल हुआ, सामने टेबल पर बैठी अमिल इसका बेसब्री से इंतज़ार कर रही थी। राहब इसके नज़दीक आया और इसके सामने वाली चेयर पर बैठ गया। आई एम सॉरी, मैं लेट हो गया, राहब ने जल्दी से कहा। इट्स ओके राहब, अमिल ने मध्यम आवाज़ में कहा और नज़रें झुका ली। इधर देखो मेरी तरफ, राहब ने बेख्तियार कहा, मगर अमिल नाकाम रही। अमिल, मैं कह रहा हूँ मेरी तरफ देखो। जबकि दूसरी दफ़ा कहने पर अमिल ने राहब की तरफ देखा। जब राहब ने अमिल को देखा तो इसकी आंखें सुर्ख थी, जिससे वाज़ेह था वो सारी रात रोती रही। क्या हुआ मुझे बताओ, राहब ने शाइस्तगी से कहा। अमिल इससे पहले बताती इसके आंखों से आंसू गिरने लगे। राहब, मैं तुमसे एक बात कहूँगी, क्या तुम मानोगे? जिसे अमिल ने कहा। राहब जल्दी से कहा।
ہاں ضرور، بولو کیا کہنا ہے تمہیں؟ پلیز راہب مجھے چھوڑ دو۔ جیسے ہی راہب نے سنا اس کی سانسیں ایک دم رکی۔ اسے یوں لگا جیسے کسی نے اس کے جسم سے روح کھینچ لی ہو۔ وہ دک کے رہ گیا۔ یہ کیا کہہ رہی ہو عامل؟ میں جو بھی کہہ رہی ہوں ہم دونوں کے بھلے کے لیے کہہ رہی ہوں، پلیز راہب تم سمجھو، عامل نے روتے ہوئے کہا۔ کیسے چھوڑ دوں تمہیں؟ کیوں چھوڑ دوں؟ یہ بات جانتے ہوئے بھی کہ میں تمہیں کتنا چاہتا ہوں، اور پتہ ہے مجھے آج کتنی تکلیف ہوئی، تم کیسے کہہ سکتی ہو مجھے؟ اور تم خود یہ بات اچھے سے جانتی ہو میں تمہارے بنا نہیں رہ سکتا۔ عامل پلیز مجھے بات بتاؤ کیا ہوئی؟ مجبوراً عامل کو ساری بات بتانی پڑی۔ اس کا حل ہے، راہب نے سوچتے ہوئے کہا۔ کیا؟ عامل نے چونکتے ہوئے کہا۔ میں تمہارے گھر تمہارا ہاتھ مانگنے آؤں گا، پھر تو تمہاری چاچی منع نہیں کریں گی۔ نہیں رہی راہب، خدا کے لیے ایسا مت کرنا، میرے اس گھر میں رہنا مشکل ہو جائے گا، اور مشکل مت بناؤ۔ وہی میں کہہ رہی ہوں، چاچی جان کبھی میرا ہاتھ تمہارے ہاتھ میں نہیں دیں گی۔ لیکن کیوں؟ راہب نے حیرت سے کہا۔ کیونکہ تمہارا اسٹینڈرڈ میرے اسٹینڈرڈ سے بہت زیادہ ہے، اور یہی بات وہ مجھے تانے کی طرح مارے گی، اور اس لیے میں نے ارحم کو منع کیا۔ راہب اس لیے تو میں کہہ رہی ہوں، میں نہیں چاہتی میری وجہ سے آپ کو تکلیف اٹھانی پڑے، کیونکہ وہ میں آپ کی کبھی نہیں ہو سکتی، اور شاید یہی مقدر میں ہے۔ اس لیے راہب ابھی دیر نہیں ہوئی، آپ بہت اچھے انسان ہیں، آپ کے لیے مجھ سے زیادہ اور بہترین لڑکی مل سکتی ہے۔ جیسے ہی عامل نے کہا، راہب نے بات کاٹی۔ بس اب اور نہیں، ایک لفظ تم نے بولا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ تمہیں پتہ ہے مرد زندگی میں صرف ایک ہی سچی محبت کرتا ہے، اور بے انتہا کرتا ہے۔ میں کبھی تمہیں ایسے بیچ رستے پر اکیلا نہیں چھوڑوں گا۔ عامل ایک بات یاد رکھنا، عامل کے علاوہ کوئی ایسی لڑکی موجود ہی نہیں جو راہب مرتضیٰ کے دل میں جگہ بنا لے۔ راہب نے صرف ایک کو چاہا ہے، اور بے پناہ چاہا ہے، اور وہ تم ہو، اور کوئی نہیں۔ اور رہی بات رشتے کی، تو میں خود کروں گا، تمہارا ہاتھ مانگنے آؤں گا۔ جب تک راہب مرتضیٰ زندہ ہے کوئی عامل کو کچھ نہیں کہہ سکتا۔ جیسے ہی راہب نے کہا، عامل کو سمجھ نہیں آئی اب وہ مزید اس بندے سے کیا کہے، کیا بات کرے جس سے مجھے چھوڑ دے، کیونکہ وہ نہیں چاہتی تھی راہب ایک ایسی لڑکی سے شادی کرے جس کے مقدر میں خوشیوں کا امکان دور ہو۔ تم نہیں مانو گے، عامل نے مختصر سا کہا۔ آج بھی نہیں اور آگے بھی نہیں۔ عامل میں تمہارے ساتھ ہوں، تم یہ کیوں سوچتی ہو اس دنیا میں تمہارا کوئی نہیں؟ میں نہیں چاہتا میں تم سے ایسے ملوں، میں تمہیں اپنی عزت بنانا چاہتا ہوں، اپنا نام دینا چاہتا ہوں، تاکہ تم بغیر کسی خوف کے میرے ساتھ ہر جگہ جا سکو، مسز راہب بن کر۔ وہ ہر بار عامل کو ہرا دیتا، عامل ہر بار اس کی محبت کے آگے ہار مان دیتی۔ اور پلیز ایسے رویا مت کرو، تمہیں پتہ ہے جان نکلنے والی ہو جاتی ہے میری، جیسے راہب نے کہا۔ عامل بے اختیار مسکرا دی۔ میں تم سے کچھ پوچھ رہا ہوں راہب، کہاں تھے تم جو اتنی اہم میٹنگ کینسل کر دی؟ مرتضیٰ صاحب نے آفس میں بیٹھتے ہوئے راہب سے کہا۔ کہیں نہیں بابا، وہ ضروری کام آ گیا تھا۔ کون سا ایسا ضروری کام تھا جو اپنی اس کام سے بڑھ کر ہو گیا؟ تمہیں وہ کام سب سے زیادہ عزیز ہے، جیسے مرتضیٰ صاحب نے کہا۔ جب اس نے اس کی طرف دیکھا، وہ ایک بار پھر مخاطب ہوئے۔ سوری ڈیڈ، میں آئندہ سے احتیاط کروں گا، جیسے راہب نے کہا۔ مرتضیٰ صاحب اٹھے اور اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولا، بیٹا اس کی کوئی ضرورت نہیں، ہر کام ایک کا ٹائم ہوتا ہے۔ تمہیں پتہ ہے اگر میں وقت پر نہ آتا تو ساری میٹنگز نہ دیکھتا تو بہت بڑا نقصان ہو جانا تھا۔ تم میرے بیٹے ہو، مجھے فخر ہے، کم از کم میں تم سے غلطی کی توقع نہیں کر سکتا، مرتضیٰ صاحب نے کہا، اور وہ باہر کی جانب روانہ ہو گئے۔ ارحم پلیز میری بات سنو، عامل نے روکتے ہوئے کہا۔ مجھے پتہ ہے تم مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتے، پر ایسا بھی مت کرو میرے ساتھ، میں تمہاری فیلنگز کا احترام کرتی ہوں۔ مجھے نہیں معلوم تم میرے بارے میں ایسا سوچتے ہو، میں نے تمہیں ہمیشہ ایک چھوٹے بھائی کی طرح سمجھا ہے۔ اور فرض کرو ارحم اگر ایسا کچھ ہوتا بھی تو کیا چچی جان مانتی؟ بتاؤ، نہیں مانتی، اور کبھی بھی اس رشتے سے راضی نہ ہوتی۔ اس وجہ سے تم جانتے ہو، اس لیے پلیز ارحم، میں نہیں چاہتی چچی جان میری ذات کو اور ذلیل کریں۔ شاید تم میری بات سمجھ گئے ہوگے، عامل نے کہا، اور وہ خاموش ہو گئی۔ مگر ارحم خاموش تھا، اس نے کچھ نہیں کہا۔ عامل کچھ دیر اس کے جواب کا انتظار کرتی رہی، پھر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ زندگی انسان کو کہاں کہاں لا کر کھڑا کر دیتی ہے، جہاں پر انسان کے پاس کوئی بھی جواز نہیں رہتا۔ وہ اپنی خواہشات کو اپنے ہی دل میں رکھتا ہے، اس کو دنیا والوں کے سامنے مار دیتا ہے۔ وہ جتنی تکلیف دیتی ہے اس کا اندازہ لگانا بہت مشکل ہے۔ وہ اندر ہی اندر انسان کو کھوکھلا کر رکھ دیتا ہے۔ اس درد میں
ایک محبت کا بھی درد ہوتا ہے اور کوئی شک نہیں یک طرفہ محبت کا درد ناقابل بیاں ہوتا ہے، جس میں صرف چاہت ہوتی ہے، دونوں کی نہیں صرف ایک کی، جس میں ایک شخص ہی تڑپتا ہے، روتا ہے اور دوسرے شخص کے لیے۔ اس لیے تو کہتے ہیں وصالِ یار، کوئی درد نہیں اس درد کے سامنے جسے یک طرفہ محبت نے گھیر لیا۔ امل کے منع کرنے کے باوجود بھی راہب نے اس کی بات ماننے سے انکار کیا اور آج امل کے گھر آنے کا کہا، لیکن امل بہت ڈری ہوئی تھی۔ اسے ڈر تھا، شاید یقین تھا کہ چاچی جان اس سے سوال کرے گی، طرح طرح کے جن کے جواب وہ نہیں دے پائے گی، لیکن شاید راہب یہ سب نہیں جانتا تھا۔ دروازے کی گھنٹی بجی، شانزے فوراً دروازے کھولنے کے لیے گئی۔ جیسے ہی شانزے نے دروازہ کھولا، آگے ایک مقبول صورت نوجوان بلیک ٹی شرٹ اور بلیک پینٹ میں مظہور تھا، ہاتھوں میں گلدستہ لیے کھڑا، عموماً آنکھوں پر کالے چشمے کا پہرا۔ شانزے ایک سیکنڈ کے لیے نظریں ہٹا نہ پائی۔ جی کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ راہب نے گہرے لہجے میں کہا۔ جی ضرور، شانزے نے رستہ دیتے ہوئے کہا اور راہب اندر ہو گیا۔ ارے شانزے، کون آیا؟ عالیہ بیگم نے باہر لون میں آتے ہوئے کہا۔ جیسے عالیہ نے راہب کو دیکھا وہ یکدم خاموش ہو گئی۔ وہ اب ڈرائنگ روم میں بیٹھے تھے۔ امل کی سانسیں رک چکی تھی، وہ اپنے کمرے میں قید تھی۔ السلام علیکم، میرا نام راہب مرتضیٰ ہے، راہب نے شائستگی سے کہا۔ وعلیکم السلام، عالیہ نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ آنٹی، میں دراصل شاید آپ کو برا لگے، ابھی راہب کہہ ہی رہا تھا کہ عالیہ نے بات کرتے ہوئے کہی۔ نہیں نہیں بیٹا، مجھے کیوں برا لگے گا، تم بولو۔ دیکھیے میں تو بہت ہی امیر گھرانے سے لگ رہا ہوں، لگتا بھی ہوں، جس کے بارے میں شانزے نے مجھے بتا رہی تھی مجھے، مگر اس نے یہ تو نہیں بتایا کہ وہ اتنا امیر ہے، عالیہ نے سوچتے ہوئے کہا۔ وہ آنٹی، میں دراصل آپ سے جی بیٹا امل کے رشتے کے بارے میں بات کرنے آیا ہوں۔ آنا تو پیرنٹس نے بھی تھا مگر وہ کچھ بیزی تھے، اس لیے میں خود آیا ہوں۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں میں امل کو بہت خوش رکھوں گا۔ جیسے ہی راہب نے کہا، عالیہ ہکا بکا رہ گئی۔ اسے یقین نہیں ہو رہا تھا کہ وہ امل کے لیے رشتہ آیا، اوپر سے اتنے امیر گھرانے کا۔ یہ کیا کہہ رہے ہو بیٹا تم؟ آئی نو آنٹی، یہ آکورڈ ہے، لیکن آپ مجھے ضرور بتائیں۔ دیکھو بیٹا، مجھے شرمندگی سے کہنا پڑے گا کہ امل کا رشتہ ہو چکا ہے۔ جیسے ہی عالیہ نے کہا، راہب نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا، جنہوں نے بڑی بہادری سے صاف جھوٹ بولا۔ اس کیس کا ہاتھ میں تمہارے ہاتھ میں کیسے دے سکتی ہوں؟ عالیہ نے بڑی چالاکی سے راہب کو بھیج دیا، لیکن راہب کو پہلے سے سچائی معلوم تھی اور اسے یقین تھا اس کی چاچی جان یہ کہے گی، لیکن اس حد تک یہ کبھی نہیں تھا۔ چاچی جان، خدا کے لیے چھوڑ دیں مجھے، عالیہ نے بے دردی سے امل کے بالوں سے پکڑتے ہوئے باہر لے آئی جہاں شانزے موجود تھی۔ چاچی جان، خدا کے لیے مجھے چھوڑ دیں۔ کیسے چھوڑ دوں تجھے؟ آوارہ ہمارے منہ پر کالک لگا کر کہہ رہی ہے چھوڑ دوں؟ تبھی کہوں یہ راتوں کو اتنی دیر کیوں آتی ہے، اپنے یار سے ملنے جاتی ہے؟ نہیں نہیں چاچی جان، ایسی کوئی بات نہیں۔ تو اور کیسی بات ہے؟ تو نے ہی بلایا تھا نا اپنے عاشق کو آج؟ نہیں، میں نے نہیں کہا۔ ہاں، تم کیسے مانو گی بی بی؟ جتنی چادر ہے نا اتنے پاؤں پھیلاؤ، بڑے گھر کا ہے وہ جگہ، تمہاری اوقات اور نوکر جتنی بھی نہیں۔ اچھا ہوا ارحم پیچھے ہٹ گیا، ورنہ تم جیسی آوارہ لڑکی کو کون قبول کرے؟ آج شانزے بھی چپ تھی، وہ بھی کچھ نہیں کہہ پا رہی تھی، اپنے کمرے میں مایوسی سے بیٹھی اندر ہی اندر خود کو کوس رہی تھی۔ وہ چلا رہی تھی خود پر، اپنی قسمت پر۔ اس کی زندگی میں شاید کبھی خوشیاں نہیں آ سکتی تھیں۔ راہب بار بار اسے کال کر رہا تھا مگر وہ بے جان گھٹنوں میں منہ ڈوسے بس رو رہی تھی۔ اور کرتی بھی کیا؟ چاچی جان کبھی اس کی کسی ایسی جگہ شادی نہیں کرتی جہاں اس سے عزت ملتی، وہ ہمیشہ اس کو ذلیل کرتی، اور آج تو انہوں نے حد ہی کر دی۔ دیکھ لیے اس کے لچھن، میں تو آپ سے کہتی تھی یہ لڑکی ہمارا ایک دن منہ کالا کروائے گی، اور دیکھا آج اپنے عاشق کو گھر بلایا۔ عالیہ غصے سے اجمل صاحب کو کہہ رہی تھی، دیکھو عالیہ، تم کیا چاہتی ہو؟ وہ لڑکا کون سا غیر ضروری طریقے سے آیا؟ جسے رشتہ لے آتے ہیں حسب معمول ویسا ہی آیا۔ ہاں ہاں، مجھے تو پہلے ہی پتا تھا اس بدذات کی ہی طرفداری کریں گے۔ کبھی بھی اپنے بیٹے کا نہ سوچنا، یہ نہ سوچنا جو رشتہ امل کے لیے آیا وہ اپنی بیٹی کے لیے سوچ لے، لیکن نہیں، آپ کو کہاں اپنی سگی اولاد سے پیار ہے؟ آپ کے لیے تو بس وہی چڑیل معنی رکھتی ہے۔ تو کیا چاہتی ہو تم؟ اجمل نے اکتاتے ہوئے کہا۔ تھوڑی دیر بعد وہ خاموش رہی اور بولی، اجمل صاحب، میں سوچ رہی ہوں کیوں نہ وہ رشتہ اپنی شانزہ کے لیے مانگ لے، ویسے بھی لڑکا دیکھنے میں اچھا، کھاتے پیتے گھر سے لگتا ہے اور شکل و صورت سے بھی پیارا ہے۔ کیا کہتے ہیں؟ تو امل کا کیا؟ اجمل صاحب نے پھر سوال کیا۔ ارے اس کا کیا ہے، کوئی اور بھی رشتہ دے کر دیں گے۔ میں نے بھائی صاحب سے بات کی ہے، انہوں نے بتایا ہے کہ ان کی نظر میں رشتہ ہے۔
آدمی پہلے شادی شدہ ہے۔ میں نے کہہ دیا ٹھیک ہے آپ دیکھیں۔ وہ پیچھے کھڑی تھی، امل سب کچھ سن چکی تھی۔ اس کے پاؤں تلے ایسے جیسے کسی نے زمین کھینچ لی ہو۔ وہ خود کو سہارا دے رہی تھی مگر دکھوں اور درد کا وزن اتنا زیادہ کہ اس سے چلا بھی نہیں جا رہا تھا۔ چچا جان جس سے وہ کچھ اچھی کی توقع رکھتی تھی آج وہ بھی میری زندگی کا سودا لگا رہے تھے۔ کیا یتیم ہونا اتنا گناہ ہے کہ پرائے کی اپنے درد شروع ہو جاتا ہے؟ آج امل خود کو مارنا چاہتی تھی۔ اس نے اپنی آواز کو دبا لیا، درد کو اندر ہی دل کی دیواروں میں قید کیا جو زور زور سے اندر تک چلا رہا تھا۔ وہ جیسے تیسے کر پر بیٹھی۔ سامنے بڑا فون مسلسل 5 گھنٹے سے بج رہا تھا۔ اس کے فون کی طرف دیکھا جس پر راحت کا نمبر شو ہو رہا تھا۔ امی نے فون کی طرف ہاتھ بڑھایا اور فون اٹھایا۔ تمہیں پتہ ہے میں پچھلے کتنے گھنٹوں سے تمہیں مسلسل کال کر رہا ہوں لیکن تم میرا فون تک نہیں اٹھا رہی، اس کی وجہ جان سکتا ہوں؟ امل آگے سے چپ تھی۔ امل، راحت نے ایک دفعہ پھر بلایا۔ امل میری بات تو سنو، بس کر دو راحت، بس کر دو، میں تھک چکی ہوں، پلیز اور درد مت دو مجھے، اتنی ہمت نہیں کہ میں جھوٹے تانے برداشت کروں۔ امل مجھے پتہ ہے لیکن تم فکر نہ کرو، میں پھر آؤں گا۔ امل نے راحت کی بات کاٹی۔ نہیں اب نہیں، کبھی بھی نہیں، تم میرے گھر کا رخ کرو گے؟ سن لیا تم نے، مجھے اکیلے چھوڑ دو، مجھے نہیں چاہیے تمہاری کوئی حمایت، میں جیسی ہوں ویسی ہی رہنے دو۔ ابھی تم غصے میں ہو، میں بعد میں بات کرتا ہوں، راحت نے شائستگی سے کہا۔ نہیں میں ٹھیک ہوں اور جو بھی کہہ رہی ہوں وہ ہوش و حواس میں کہہ رہی ہوں۔ تو مجھے چھوڑ دو راحت، میں تمہاری کبھی نہیں ہو سکتی۔ لیکن میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا، راحت نے بڑے ہی نرم لہجے میں کہا۔ تم مان کیوں نہیں جاتے؟ ڈرکوں کے لیے یہ کون سا مشکل ہے؟ آئندہ کبھی نہ کہنا امل، اور رہی بات میری، میں صرف تم سے پیار کرتا ہوں اور تمہیں اپنی زندگی میں داخل کروں گا۔ ٹھیک ہے پھر میری محبت کے لیے ایک بات مانو۔ نہیں مانوں گا، اگر تم یہ کہہ دو کہ مجھے چھوڑ دو تو ہرگز نہیں راحت، امل نے چڑھتے ہوئے کہا۔ جیسے ہی امل نے راحت کی آواز سنی وہ فوراً بولی، کیا ہوا راحت، تم ٹھیک تو ہو؟ جب تک تم روتی رہو گی تو مجھے کہاں سکون ملے گا؟ بہت درد ہو رہا ہے ظالم، اب بس بھی کر دو، سب کے سامنے تمہیں اٹھا کر لے جاؤں گا۔ تمہیں یہ مذاق لگ رہا ہے؟ امل نے سنجیدگی سے کہا۔ نہیں تو اس لیے تو کہہ رہا ہوں۔ کیا؟ امل نے چونکتے ہوئے کہا۔ کل ملو تب بتاؤں گا، راحت نے کہا اور فون بند کر دیا۔ دن گزرتے رہے، امل ابھی تک راحت سے نہیں ملی۔ وہ اسے نہیں ملے گی، وجہ چاچی جان تھی اور راحت نے بھی اسے کچھ دیر تک اکیلا چھوڑا تاکہ وہ خود کو اچھی طرح سمجھ سکے۔ چاچی جان اسے ہر روز کوستی۔ آج وہ اپنے کام پر جا رہی تھی، پیچھے سے کسی نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور جلدی سے پیچھے مڑی۔ وہ راحت تھا تم؟ اس کے منہ سے بے اختیار نکلا۔ مجھے پتا تھا تم مجھے ملو گی نہیں، اس لیے یہاں آیا ہوں۔ چلو بیٹھو گاڑی میں۔ نہیں میں بیزی ہوں امل، میں نے تم سے بات کرنی ہے لیکن میں نے نہیں کرنی۔ جیسے ہی امل نے کہا راحت نے اس کے بازو سے پکڑا، اسے گاڑی کے قریب لے آیا۔ بیٹھو ورنہ سب کے سامنے اٹھا کر بٹھاؤں گا، زبردستی کر رہے ہو۔ اس نے امل کو نزدیک کیا۔ مجھے دیر نہیں لگے گی تمہیں اٹھانے میں۔ اچھا بیٹھ رہی ہوں، مجھے ہاتھ مت لگانا۔ بتاؤ کیا کہنا ہے تمہیں، امل نے غصے سے کہا۔ پہلے کچھ کھا لو پھر بتاتا ہوں۔ راحت میرے پاس اتنا وقت نہیں جو تم ایسے سکون سے بات کرتے رہو، بتاؤ کیا کہنا ہے، امل کا وہی لہجہ تھا۔ امل میں نے فیصلہ کر لیا، راحت کہتے کہتے رکا۔ امل کی سانسیں تھم تھیں، اسے لگا کہ راحت نے آگے بڑھنے کا فیصلہ کیا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آنے لگے۔ میں نے تمہیں پہلے ہی کہا تھا راحت کہ تم اپنی زندگی میں آگے بڑھ جاؤ، تمہیں مجھ سے زیادہ اور بہتر لڑکی ملے گی۔ امل بولتی جا رہی تھی، اس کے لہجے میں صاف جلن تھی۔ راحت اسے دیکھ کر مسلسل مسکرا رہا تھا۔ ہاں تم صحیح کہتی ہو امل، نام کیا ہے اس کا؟ کہاں ملی؟ امل نے جلدی سے پوچھا۔ وہ مجھے پہلی دفعہ میری گاڑی کے سامنے ملی جب وہ غصے سے میرے ڈرائیور سے جھگڑا کر رہی تھی اور میں نے اسے دیکھتے ہی اس پر فدا ہو گیا اور اس کا نام امل نور ہے، راحت نے کہا۔ امل چونکی۔ راحت یہ مذاق تھا؟ بالکل بھی نہیں امل، کیا کرو گے؟ یہ صرف خواہش ہے، کبھی اس کی تعبیر نہیں ہوگی۔ امل میں نے فیصلہ کر لیا، میں تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں گا اور ہم دونوں اکٹھی کورٹ میرج کریں گے۔ امل بالکل ہکا بکا تھی۔ یہ کیا کہہ رہے ہو راحت؟ تمہیں پتہ بھی ہے تم نے کیا کہا؟ پاگل ہو گئے ہو کیا؟ ہاں ہو گیا ہوں پاگل، تمہیں پانے کی چاہ میں۔ نہیں یہ ٹھیک نہیں ہے، میں ایسا نہیں کر سکتی، چاچی جان مجھے مار ڈالیں گی۔ وہ تو ویسے بھی تمہیں ہر روز مارتی ہے، تمہاری عزت نفس پر انگلیاں اٹھاتی۔ امل تمہاری چاچی کبھی تمہارا ہاتھ میرے ہاتھ میں نہیں دے گی، تم صرف میرے ہاں
करवा तुम सिर्फ मेरी हाँ करो, मिलकर तुम्हारा हर मोड़ पर साथ दूंगा। मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता अमिल, प्लीज़। तुम्हारे बाबा मामा का क्या राहब? तुम इसकी फ़िक्र मत करो अमिल, बाबा मामा मान जाएंगे जब तक तुम जैसी अच्छी लड़की इनकी बहू बनेगी। ये नहीं हो सकता राहब, नामुमकिन है। नहीं राहब, मुझे डर लगता है, मैं नहीं कर सकती। अमिल प्लीज़ मेरी बात समझो, तुम खुद ही सोचो, कभी तुम्हारे घर वालों ने तुम्हारा भला सोचा? हमेशा तुम्हारी चाची जान तुम्हें नीचा दिखाती रही और सिर्फ तुम्हें इन्होंने पैसों की मशीन समझा है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। वो हमेशा आगे भी तुम्हें ऐसे ही इस्तेमाल करती आएंगी, वहाँ तुम्हारी कोई परवाह नहीं। राहब कहते कहते रुका, पर राहब वो थक गई थी। अमिल मैं तुम्हें लेने आऊँगा परसों, सब तैयारी रहना। नहीं राहब, मुझे डर लगेगा, अमिल ने खड़े होते हुए कहा। राहब ने अमिल का हाथ अपने हाथ में लिया। तुम मुझसे प्यार करती हो ना? अमिल की नज़रें झुकी हुई थी, इसने बेख्तियार सर हिलाया। तो फिर मुझ पर यकीन रखो, जब अमिल को कभी धोखा नहीं दे सकता। वो क्या करती, वो इस शख्स की मोहब्बत के आगे हार मान गई। तो चलिए फ्रेंड्स, इस नावल का अख्ताम यहाँ पे करते हैं, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।